आदाब है नाज़रीन, मैं आसिफ अली और आप देख रहे हैं रूबरू न्यूज़। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। वज़ीर-ए-आज़म हिंद नरेंद्र मोदी ने ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट का किया इफ्तिताह। इवांका ट्रंप मंदूबीन की तवज्जो का मरकज। आलमी चोटी कॉन्फ्रेंस का हैदराबाद में इनेकाद। तेलंगाना हुकूमत सनअतकारों को तमाम तर सहूलतें फराहम करने के अहद की पाबंद। वज़ीर आला KCR ने चोटी कॉन्फ्रेंस से किया खिताब। वज़ीर आज़म हिंद के हाथों मेट्रो रेल का आगाज। मियांपुर तक कोकटपल्ली मेट्रो रेल में सफर। हैदराबाद आलमी नक्शे पर एक नया मरकज। बरतानिया के सनअतकारों के वफद की दारुसलाम आमद। सदर मजलिस रुकने पार्लियामान ने किया खैर मकदम। सिरीपुर कॉलोनी पीरजादा गुड़े में हुए आतिशजदगी हादसे में एक ही खानदान के 5 अफराद जख्मी। LPG सिलेंडर से गैस खारिज होने के बाद हुआ हादसा। देखते हैं खबरों की तफसील। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट 2017 का वज़ीर-ए-आज़म हिंद नरेंद्र मोदी ने HICC में इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर मुशीर अमरीकी सदर इवांका ट्रंप के अलावा गवर्नर ESL नरसिम्हन, वज़ीर आला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव, रियासती वजीर IT KT रामाराव के अलावा मरकजी वज़रा सुषमा स्वराज, निर्मला सीतारामन और दीगर अहम शख्सियतें मौजूद थीं। इस कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर के तकरीबन 1500 सनअतकारों ने मंदूबीन की हैसियत से शिरकत की है, जबकि 52% ख़वातीन सनअतकार इनमें शामिल हैं। अमरीकी हुकूमत और तेलंगाना हुकूमत के इश्तराक से और नीति आयोग की जानिब से मुनक़िदा ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट 2017 का हैदराबाद में बड़े पैमाने पर आगाज़ हुआ। वज़ीर आज़म हिंद नरेंद्र मोदी ने मस्कुरा चोटी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह अंजाम दिया, जबकि अमरीकी सदर की मुशीर और दुख्तर इवांका ट्रंप के अलावा वज़ीर आला तेलंगाना KCR, गवर्नर ESL नरसिम्हन, रियासती वजीर KTR, CEO नीति आयोग अमिताभ कांत के अलावा दीगर अहम शख्सियतें भी मौजूद थीं। वज़ीर आला तेलंगाना KCR ने खैर मकदमी तकरीर की और कहा कि हैदराबाद को इस कॉन्फ्रेंस के लिए मुंतखब करना एक एज़ाज़ है और बैरूनी सनअतकारों को तेलंगाना हुकूमत तमाम तर सहूलतें फराहम करेगी। इवांका ट्रंप ने अपनी तकरीर में कॉन्फ्रेंस के मकसद ख़वातीन को बाख्तियार बनाने के सिलसिले में तफसीली खिताब किया। उन्होंने कॉन्फ्रेंस में मौजूद कई ख़वातीन सनअतकारों का हवाला देते हुए कहा कि मौजूदा दौर ख़वातीन का है और हिंदुस्तानी ख़वातीन दुनिया भर के सनअतकारों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रही हैं। वज़ीर आज़म हिंद नरेंद्र मोदी ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि मस्कुरा आलमी कॉन्फ्रेंस का हिंदुस्तान और हैदराबाद में मुनक़िद होना एक अहम कारनामा है। उन्होंने बताया कि हिंदुस्तानी हुकूमत ख़वातीन को बाख्तियार बनाने के लिए कई एक इकदामात कर रही है और सनअतकारों की ये कॉन्फ्रेंस दुनिया भर के सनअतकारों खासकर ख़वातीन सनअतकारों को कई एक मौक़े फराहम करेगी। And the corporate sector to nourish and support the brilliant young minds. TEHAB is now recognized as a role model by the National Institute of Transforming India, popularly known as Niti Aayog. I am delighted that we have got such an important platform to showcase our investor friendly environment. At the same time, we are also keen to learn from the innovative work being done by others all over the world. I trust that the deliberations over the next 2 days in the Global Entrepreneurship Summit will enrich us with new ideas and plans. I once again welcome all of you to our state of Telangana and hope that you would enjoy the legendary hospitality of Hyderabad
and relish its signature dish, Hyderabadi biryani. Thank you. Jai Hind. Thank you for hosting the Global Entrepreneurship Summit here in Hyderabad, a city that is quickly emerging as the innovation hub of India. And thank you, Prime Minister Modi, for joining us here today, and that for all that you are doing to build India as a thriving economy, a beacon of democracy, and a symbol of hope to the world. You are rewriting the rules. You have the inspiration and drive to serve our communities through the projects you start and the businesses you build. You have the grit, the perseverance, and the will to succeed. Each of you started with an idea. You've worked long days and nights to code the next robot, create the next app, find the next cure, and discover the next breakthrough to improve the lives of millions of people. Some may have tried to convince you that the risks are too great, the rewards too small. But you are here today because you are not afraid to fail. You want to own your future. And I especially want to congratulate the women entrepreneurs here with us today. This year's summit is focused on a theme that is key to our future: women first, prosperity for all. I'm proud to say that for the first time ever, women make up the majority of the 1,500 entrepreneurs selected to attend this summit. I see all of you out there. Only when women are empowered to thrive will our families, our economies, and our societies reach their fullest potential. As a former entrepreneur, employer, and executive in a male-dominated industry, I've seen firsthand that all too often, women must do more than their male counterparts to prove themselves at work, while also disproportionately caring for their families at home. Many women become entrepreneurs and job creators out of necessity. Some weren't given the flexibility they needed at work to care for their families. Others lacked professional sponsors or weren't given a fair shot at a promotion. Instead, women, like the many here today, are charting their own courses and achieving incredible feats. Fueling the growth of women-led businesses isn't simply good for society, it's good for our economy. One study estimates that closing the gender entrepreneurship gap worldwide could grow our global GDP by as much as 2%. The woman in this room can lead the way in closing that gap and ushering in a new era of greater prosperity. Up to 1 billion rupees to entrepreneurs. Since its launch in 2015, over 90 million loans worth 4.28 trillion rupees have been sanctioned. Of these, more than 70 million loans have been sanctioned to women entrepreneurs. My government had launched the Atal Innovation Mission. We are opening tinkering labs in more than 900 schools to promote a culture of innovation and entrepreneurship among children. Our Mentor India initiative engages leaders to guide and mentor students through these tinkering labs. In addition, 19 incubation centers have been created in various universities and research institutions. This will nurture innovative startup businesses to become scalable. व्हाइट हाउस की मुशीर इवांका ट्रंप रात देर गए हैदराबाद पहुंची।
इवांका ट्रंप एंटरप्रेन्योरशिप समिट में शिरकत के लिए पीर और मंगल की दरमियानी शब हैदराबाद पहुंची। शमशाबाद एयरपोर्ट पर समिट के जिम्मेदारों ने इवांका का इस्तकबाल किया। अमरीकी सफीर और पुलिस के आला अहदेदार भी इस मौके पर मौजूद थे। इवांका ट्रंप एयरपोर्ट से होटल के लिए रवाना हुई। इस मौके पर गैर मामूली सिक्योरिटी इंतजाम भी देखे गए। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप की मुशीर इवांका ट्रंप जब एंटरप्रेन्योरशिप समिट में शिरकत के लिए HICC पहुंची तो वो सबकी तवज्जो का मरकज बनी हुई थी। इवांका ट्रंप ने भी हाथ बताकर दूसरे शुरका से नेक तमन्नाओं का इजहार किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दोस्त और व्हाइट हाउस की मुशीर इवांका ट्रंप ने ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट के तनाजर में आज हैदराबाद में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इवांका ने हैदराबाद में मुनक़िद होने वाली समिट के सिलसिले में मुख्तलिफ अमूर पर वज़ीर-ए-आज़म से तबादला ख्याल भी किया। इस मौके पर दोनों ममालिक के वफूद भी शामिल थे, जबकि मरकजी वजीर खारजा सुषमा स्वराज भी इस मुलाकात के मौके पर मौजूद थीं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी खसूसी तैयारी के जरिए बेगमपेट एयरपोर्ट पर 1:20 पर पहुंचे। उनका एयरपोर्ट पर वालहाना कैर मकदम किया गया। सवाल करने वाली अहम शख्सियतों में गवर्नर ESL नरसिम्हन, वज़ीर-ए-आज़म तेलंगाना के चंद्रशेखर राव, नायब वज़ीरे आला के श्री हरी के अलावा रियासी वज़ीरे चीफ सेक्रेटरी SP सिंह, DGP महेंद्र रेड्डी और दीगर आला अहदेदार भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने बेगमपेट में BJP कायदीन और कारकुनों से खिताब किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आज सारी दुनिया की तवज्जो हैदराबाद शहर पर है, क्योंकि यहाँ एक बैन-उल-अक़वामी छोटी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हो रही है जिसमें दुनिया भर के ताजरीन और सनतकार हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने कहा कि ये उनकी खुशकिस्मती है कि इतनी बड़ी तादाद में कम वक्त में BJP के कारकुन जमा हुए हैं और उनका वो शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने कहा कि पार्टी कारकुनों की मेहनत की वजह ही से आज BJP दुनिया भर में एक बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी तकरीर का आगाज तेलुगु जबान में किया और उसका अख्तिताम भी तेलुगु ही में किया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने बेगमपेट एयरपोर्ट पर BJP कायदीन से अपनी तकरीर की इब्तिदा में और आखिर में तेलुगु अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए सामईन का दिल जीत लिया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने बताया कि BJP की 6 पुश्तों की जद्दोजहद के बायस आज BJP सियासी जमातों में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभर रही है। इसके लिए वो तेलंगाना और मुल्क की तमाम BJP कारकुनों को मुबारकबाद देते हैं। उन्होंने बताया कि खदीम आंध्रा हो या तेलंगाना, कर्नाटक हो या तमिलनाडु, जहां BJP तेदाद के लिहाज से आवाम के दुख दर्द को दूर करने का हुकूमती सतह पर इख्तियार नहीं रखती, लेकिन हमारे कारकुन खिदमत के जज्बे के तहत ये काम ज़रूर कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने बताया कि मरकजी हुकूमत गैर BJP इख्तदार वाली रियासतों बशमुल तेलंगाना में हर तरक्की के लिए किए जाने वाले इकदाम में मुकम्मल तआवुन करेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने खिताब के दौरान हैदराबाद पहुंचने पर यह भी कहा कि उन्हें सरदार वल्लभ भाई पटेल की याद जरूर आती है। इस मौके पर सदर रियासती BJP डॉक्टर लक्ष्मण, BJP फ्लोर लीडर किशन रेड्डी और दीगर भी मौजूद थे। आज पूरे विश्व का ध्यान हैदराबाद नगरी पर है, क्योंकि यहां एक अंतर्राष्ट्रीय समिट के लिए दुनिया भर के उद्योग जगत के महारथी आज यहां एकत्र आए हैं। ये मेरा सौभाग्य है कि आप इतनी बड़ी तादाद में बहुत ही कम नोटिस पर यहां पर आए, मेरा स्वागत सम्मान किया और इसके लिए
وزیراعظم نریندر مودی کے ہاتھوں حیدرآباد کی باوقار میٹرو ریل کا افتتاح امن ملایا گیا. وزیراعظم نے میاپور ریلوے اسٹیشن پر ریاستی گورنر ای ایس ایل نرسمہن، وزیراعظم تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ، وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ اور دیگر عہدیداروں کی موجودگی میں پہلے مرحلے کے تحت 30 کلومیٹر کے میٹرو ریل کا افتتاح انجام دیا. اس موقع پر ایل این ٹی کی جانب سے مائی سٹی مائی میٹرو اور مائی پرائڈ کے موضوع پر ایک پریزنٹیشن بھی پیش کیا گیا. اس پریزنٹیشن میں میٹرو ریل پروجیکٹ سے متعلق تفصیلات دی گئیں. پریزنٹیشن میں بتایا گیا کہ میٹرو کے لیے الٹرا ماڈرن کوچز تیار کی گئی ہیں اور عالمی درجے کے فرینڈلی اسٹیشنز بھی تعمیر کیے گئے ہیں. اس موقع پر وزیراعظم ہند نے میٹرو کے سلسلے میں تیار کیے گئے ایک اپلیکیشن کا افتتاح بھی انجام دیا. وزیراعظم نریندر مودی نے میاپور ریلوے اسٹیشن پر حیدرآباد میٹرو ریل کا افتتاح انجام دیا اور پھر میٹرو ریل کے ذریعے میاپور سے کوکٹ پلی تک آمد رفت میں 10 کلومیٹر کا سفر طے کیا. اپنے اس سفر کے دوران جگہ جگہ پر وزیراعظم مودی کے استقبال کے لیے موجود عوام کو وزیراعظم نے ہاتھ دکھا کر ان کے استقبال کا جواب دیا. وزیراعظم نریندر مودی نے میٹرو ریل کی تفصیلات وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ سے حاصل کی، اور جب وزیراعظم نریندر مودی میٹرو ریل کا افتتاح عمل میں لانے والے تھے تو اس وقت وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ جو کافی پیچھے ٹھہرے ہوئے تھے، وزیراعظم نے انہیں اپنے قریب بلوایا. وزیراعظم نریندر مودی کے ہمراہ میٹرو ریل میں سفر کرنے والوں اور میاپور ریلوے اسٹیشن پر ہیلی کاپٹر کے ذریعے پہنچنے پر استقبال کرنے والی اہم شخصیتوں میں دونوں ریاستوں کے مشترکہ گورنر ای ایس ایل نرسمہن، وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ، نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی، وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ، وزیر داخلہ نائنی نرسمہ ریڈی، ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو اور دیگر اہم شخصیت موجود تھیں. حیدرآباد میٹرو ریل کا افتتاح ایک ایسے وقت ہوا ہے جب شہر میں انٹرپرینرشپ سمٹ کا بھی افتتاح آمد میں لایا گیا ہے. اس سمٹ کا تھیم خواتین سے موسوم ہے اور آج افتتاحی میٹرو ٹرین کو چلانے والی خاتون ہی ڈرائیور نظر آئیں. کئی خاتون ڈرائیورز کو میٹرو ریل چلانے کے لیے ملازمت دی گئی ہے. آج کا دن اس لیے بھی یاد رکھا جائے گا کہ انٹرپرینرشپ سمٹ میں 52% خواتین مندوبین شرکت کر رہی ہیں، اور آج ہی ٹرین کا افتتاح بھی ہوا ہے جس میں خاتون ڈرائیور کی خدمات حاصل کی گئی ہیں. برٹش ڈپٹی ہائی کمشنر نئی دہلی ڈاکٹر الیگزینڈر ایوانس کی قیادت میں ایک وفد نے مجلسی ہیڈ کوارٹر دارالسلام پہنچ کر صدر کل ہند مجلس احد المسلمین رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی سے ملاقات کی. واضح رہے کہ حیدرآباد کے ایچ آئی سی سی میں منعقد ہو رہی گلوبل انٹرپرنرشپ سمٹ کی شرکت کی غرض سے مذکورہ وفد حیدرآباد پہنچا تھا، اور وفد نے دارالسلام پہنچ کر صدر مجلس سے ملاقات کی. وفد نے برٹش ڈپٹی ہائی کمشنر متعینہ حیدرآباد اینڈریو فلیمنگ کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. شہر اور دیگر ریاستوں سے کئی وفود مجلسی ہیڈ کوارٹر دارالسلام پہنچ کر مجلسی قائدین سے ملاقات کرتے ہیں اور اپنے مسائل کے سلسلے میں نمائندگی بھی کرتے ہیں. اس سلسلے کے تحت شولاپور مہاراشٹرا سے مقامی قائدین کے وفد نے مجلسی ہیڈ کوارٹر دارالسلام پہنچ کر صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی سے ملاقات کی. وفد کی قیادت توفیق شیخ نے کی. اسی طرز پر کرناٹک سے ایک وفد نے بھی دارالسلام پہنچ کر صدر مجلس رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی اور معتمد عمومی سید احمد پاشا قادری سے ملاقات کی، اور آنے والے اسمبلی انتخابات کے تناظر میں مقامی حالات سے انہیں واقف کروایا. میری آپ تمام سے یہی گزارش ہے کہ الحمدللہ آپ لوگ کافی محنت کر رہے ہیں، اور آپ ہی کی جستجو اور محنت کی وجہ سے بہت سے مقامات پر مجلس کی شاخیں قائم کی گئیں، وہاں پر ہماری برانچز قائم کی گئیں، ممبرشپ ہوئی، ہم نے وہاں پر مقامی طور پر لوگوں کو ذمہ داری بھی دی. میری آپ سے یہ گزارش یہ ہے
کہ اسمبلی کے انتخابات میں انشاءاللہ تعالیٰ کرناٹک میں مجلس اتحاد المسلمین حصہ لے گی. کرناٹک کے اقتدار پر کانگریس پارٹی ہے مگر ان میں اور بی جے پی میں کوئی فرق نہیں ہے. اتر پردیش میں بھی بی جے پی کی سرکار ہے, وہاں پر بھی بہت سے مقامات پر مجلس کو جلسے کرنے کی اجازت نہیں ملتی. حد تو یہ ہو گئی کہ لکھنؤ میں ایک لٹری فیسٹیول میں مجھے بلایا گیا تو صرف میری وجہ سے دو دن کے لٹری فیسٹیول کو منسوخ کر دی پرمیشن اس کا. نہیں, اس طرح کی حرکت ہر جگہ کی جا رہی ہے. آزادی کے بعد سے لے کر اب تک 16 پارلیمنٹ کے الیکشن ہوئے, کوئی بھی نہیں بتا سکتا کہ کہیں پر بھی ہم لوگوں نے فرقہ پرست کینڈیڈیٹ کو یا فرقہ پرست پارٹی کو ہم نے ووٹ دیا. ہم ہی تو ہے جو سیکولرزم زندہ رکھے, دوسرے تو پورے بیٹے جا کے مودی کے گود میں بیٹھ گئے. 16 پارلیمنٹ کے الیکشن میں کبھی ہم نے فرقہ پرست کینڈیڈیٹ کا فرقہ پرست پارٹی کو ووٹ ہی نہیں دیا. سیکولرزم کے نام پر تو ہم برباد ہو گئے, سیکولرزم کے نام پر ہماری مسجد چلے گئی, سیکولرزم کے نام پر کیا کیا نہیں ہوا ہم سے. بہت ظلم کی لمبی داستان ہے کہ آپ دیکھو گجرات میں الیکشن ہو رہا, گجرات میں مسلمان 11% ہیں. مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے 26واں مرکزی اجلاس عام 11 فروری کو حیدرآباد کے دارالسلام میں مقرر ہے, جبکہ 9 اور 10 فروری کو اراکین کے خصوصی اجلاس اویسی ہاسپٹل کے آڈیٹوریم میں ہوں گے. اس سلسلے کے تحت مختلف اضلاع میں شعور بیداری پر مبنی جلسے منعقد کیے جا رہے ہیں. ان جلسوں کے کنوینر مولانا رحیم الدین انصاری نے وفد کے ہمراہ مختلف اضلاع میں کمیٹیاں تشکیل دے رہے ہیں. چنانچہ اس سلسلے کے تحت 13 دسمبر کو ضلع کریم نگر میں منعقد ہونے والے جلسے کے سلسلے میں مفتی محمد یونس کو کنوینر اور جنرل سیکرٹری کے طور پر منتخب کیا گیا ہے, جبکہ صدر کی حیثیت سے وہاج الدین کو منتخب کیا گیا. اسی طرز پر عباس سمیع اور مفتی غیاث محی الدین کو جوائنٹ سیکرٹریز کے طور پر نامزد کیا گیا. اس موقع پر جوائنٹ کنوینر مولانا منیر الدین مختار کے علاوہ اراکین بھی موجود تھے. کانگریس رکن اسمبلی ڈی کے ارونا نے کہا ہے کہ حیدرآباد میں منعقدہ صنعتکاروں کی کانفرنس میں 150 ممالک کے بشمول سعودی عرب, افغانستان اور اسرائیل کی 52% خواتین حصہ لے رہی ہیں, جس کی تلنگانہ حکومت بڑے پیمانے پر تشہیر بھی کر رہی ہے. لیکن تلنگانہ حکومت ریاست ہی میں خواتین کو مکمل طور پر نظر انداز کر چکی ہے. حد تو یہ ہے کہ ریاستی کابینہ میں ایک بھی خاتون وزیر کو شامل نہیں کیا گیا ہے. سینئر کانگریس قائد بی نرنجن نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے ریاستی بریٹی نواس یادو اور دیگر وزراء سے سوال کیا ہے کہ میٹرو ریل کے تعمیری کاموں میں اسمبلی اور دیگر علاقے جات سے میٹرو ریل نہ چلانے کی بات کرتے ہوئے 1 سال تک تعمیری کام کو روکے رکھا گیا, اس کا ذمہ دار کون ہے وہ وضاحت کرے. انہوں نے بتایا کہ اس کی ذمہ داری کانگریس پر عائد کی جائے گی, جبکہ اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اسمبلی کے پاس سے ریلوے لائن نہ گزارنے کی بات کہہ چکے ہیں. بارہ سالہ لڑکی کی والدہ نے کلثوم پورہ پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی ہے کہ ان کی لڑکی کی ان کے والد کی جانب ہی سے عصمت ریزی کی گئی ہے. کلثوم پورہ پولیس کے مطابق رادھیکا نے اپنی 12 سالہ لڑکی ویشنوی کے سلسلے میں پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی کہ اس کے شوہر گنیش نے اس لڑکی کی عصمت ریزی کی ہے. اس سلسلے میں پولیس نے کیس درج کیا اور تحقیقات کا آغاز بھی کیا. حکومت تلنگانہ کی جانب سے تیلگو زبان کو انٹرمیڈیٹ تک لازمی مضمون قرار دیا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ نہ صرف ایس ایس سی بلکہ انٹرمیڈیٹ میں بھی تیلگو زبان کے پرچے اور امتحان کو پاس کرنا ضروری قرار دیا گیا ہے.
इस सिलसिले के तहत शऊर बेदार करने और तेलुगु जबान को आम फहम करने की गरज से तेलुगु पंडित अब्दुल समद काफ़ी कोशिशें कर रहे हैं। इस कोशिश के तहत ही दरीचे बवाहिर गवर्नमेंट स्कूल वाक़े किशनबाग चौराहा पर उन्होंने क्लासेस का अहतमाम किया। इस मौके पर कैरियर गाइडेंस काउंसलर ताहिर फराज के अलावा दीगर असातिज़ा भी मौजूद थे। यहाँ पर एक 250 बच्चे हैं, 4-5 सेक्शनों के बच्चे यहाँ पर है, उन सबको मैं तेलुगु यहाँ पर तेलुगु क्लास ले रहा हूँ। और ये तेलुगु क्लास में यहाँ के बच्चों का ये देखा जा रहा है कि यहाँ पर कुछ बच्चों में कई सारी तेलुगु सब्जेक्ट्स को लेके कुछ परेशानियाँ हैं, तो उन परेशानियों को दूर करने के लिए मैं यहाँ पर ये प्रोग्राम अरेंज करा है। और ये स्कूल वाले भी यहाँ के मैडम स्कूल के प्रिंसिपल मैडम भी मेरे को दावत दिए कि यहाँ पर आप हमारे बच्चों को आके थोड़ा तेलुगु सब्जेक्ट के बारे में कुछ उन्हें के परेशानियाँ दूर करें तो मेहरबानी होती बोलते, तो हम भी एक्सेप्ट करके और जैसे यहाँ पर एक क्लास लेने का, तो यहाँ ये जो प्रोग्राम से बच्चे इतने अल्हम्दुलिल्लाह इतना अच्छा सा स्कोर करेंगे, वो आज 10/10 मार्क्स का कैसा स्कोर करना क्या करना ये सारी चीज़ें वो लोग सीख लेंगे इंशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तादाद में बच्चे बैठे हुए और इन सब का अच्छे से अच्छा फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। ओनली सिर्फ और सिर्फ 10th क्लास के बच्चों को यहाँ पर तालीम दे रहे हैं, और क्योंकि पूरे बच्चों को दे सकते हैं लेकिन वो अभी पूरों को एक जगह करने के लिए कुछ प्रोग्राम्स डिज़ाइन करना ज़रूरी होता, तो फिलहाल अभी SSC एग्ज़ामिनेशन सामने है, तो वो SSC एग्ज़ामिनेशन में हमारे बच्चों के वो इंग्लिश में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर करते, 10/10 GPA हासिल करते और बाकी के पूरे सब्जेक्ट्स में करते, लेकिन तेलुगु सब्जेक्ट्स में आए तो क्या हो जाता बोल, तो बोला यहाँ सिर्फ 20 मार्क्स से पास हो गए तो बस से बोल के बोलते, तो इसमें क्या हो रहा, वो बच्चों का GPA जो होता, वो GPA ग्रेडिंग परसेंटेज जो होता वो पूरा क्या एकदम गिर जाता वहाँ का। सदर तेलंगाना तेलुगुदेशम एल रमना ने पार्टी ऑफिस में मुनक्किदा ज्योतिराव फुले की 127वीं बरसी के मौके पर उनकी तस्वीर पर फूल माला पेश करते हुए उनकी खिदमात को ज़बरदस्त खिराज पेश किया और इस मौके पर बताया कि उनकी खिदमात तेलुगु अवाम कभी फरामोश नहीं करेंगी। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर चिश्ती फाउंडेशन की जानिब से शहर के 12 मकामात पर खून के अतिये कैंप का अहतमाम किया जा रहा है। इस सिलसिले के तहत तबाह करवाए गए पोस्टर्स को कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने जारी किया। इस मौके पर सदर चिश्ती फाउंडेशन शुजाउद्दीन इफ्तिकारी, कन्वीनर शकील अली, कोआर्डिनेटर मोहम्मद रफ़ी के अलावा अबराउल्ला चीफ कोआर्डिनेटर भी मौजूद थे। मस्कुरा खून के आतिये कैंप्स इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी, थैलेसीमिया सिकल सेल सोसाइटी और ओवैसी हॉस्पिटल्स के इश्तराक से अहतमाम किए जा रहे हैं। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट 2017 के मंदूबीन के लिए और खासकर मुशीर खास सदर अमरीका इवांका ट्रंप की एतराफ में एक इशाइये का अहतमाम फलकनुमा पैलेस में PM नरेंद्र मोदी की जानिब से किया जा रहा है। इस सिलसिले के तहत सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। आखिरी खबरें मौसूल होने तक काफिले तकरीबन मंदूबीन के फलकनुमा पैलेस होटल में पहुँच चुके हैं। इस वक्त वज़ीर-ए-आला KCR के अलावा दीगर वज़रा फलकनुमा पैलेस होटल में मौजूद हैं, जबकि नरेंद्र मोदी वज़ीर-ए-आज़म का इंतज़ार किया जा रहा है। तवक्को है कि इसमें नीति आयोग के कई ओहदेदार भी शिरकत करेंगे और इवांका ट्रंप के एतराफ़ में दिए जाने वाले इस इशाइये में कई अहम शख्सियतें भी मौजूद रहेंगी। आखिर में अहम खबरें एक बार फिर। वज़ीर आज़म हिंद नरेंद्र मोदी ने ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट का किया इफ्तिताह। इवांका ट्रंप मंदूबीन की तवज्जो का मरकज।
عالمی چوٹی کانفرنس کا حیدرآباد میں انعقاد، تلنگانہ حکومت صنعت کاروں کو تمام تر سہولتیں فراہم کرنے کے عہد کی پابند، وزیر اعلیٰ کے سی آر نے چوٹی کانفرنس سے کیا خطاب۔ وزیراعظم ہند کے ہاتھوں میٹرو ریل کا آغاز، میاں پور تا کوکٹ پلی میٹرو ریل میں سفر، حیدرآباد عالمی نقشے پر ایک نیا مرکز۔ برطانیہ کے صنعتکاروں کے وفد کی دارالسلام آمد، صدر مجلس رکن پارلیمان نے کیا خیر مقدم۔ سری پور کالونی پیرزادہ گڑے میں ہوئے آتی زدگی حادثے میں ایک ہی خاندان کے پانچ افراد زخمی، ایل پی جی سلنڈر سے گیس خارج ہونے کے بعد ہوا حادثہ۔ اسی کے ساتھ روبرو نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبرو نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔